अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करेंगे कायम मकाम सदर ने सेनेट और कौमी असम्बली से मंजूर 6 बिल्स की तौसीक कर दी है। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेट और कौमी असम्बली से मंजूर 6 बिल्स पर दस्तखत कर दिए हैं। ज़राए के मुताबिक कायम मकाम सदर मुमलिकत ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल, नेवी एक्ट तरमीमी बिल, एयर फोर्स एक्ट तरमीमी बिल, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर दस्तखत किए। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे के बिल्स पर भी दस्तखत कर दिए। सदर के दस्तखत से तमाम बिल्स कवानीन बन गए हैं, फौरी नाफिजुल अमल होंगे। आपको बताएं कि कायम मकाम सदर ने सेनेट और कौमी असम्बली से मंजूर 6 बिल्स की तौसीक कर दी है। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेट और कौमी असम्बली से मंजूर 6 बिल्स पर दस्तखत कर दिए। ज़राए के मुताबिक कायम मकाम सदर मुमलिकत ने आर्मी एक्ट तरमीमी बिल, नेवी एक्ट तरमीमी बिल, एयर फोर्स एक्ट तरमीमी बिल, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर दस्तखत किए। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे के बिल्स पर भी दस्तखत कर दिए हैं। सदर के दस्तखत से तमाम बिल्स कवानीन बन गए, फौरी नाफिजुल अमल होंगे। मिडल टेम्पल इन लंदन के बाहर 29 अक्टूबर को पाकिस्तान हाई कमीशन की गाड़ी पर धावा बोलने के मामले पर अहम पेशरफ्त। बरतानवी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मामले की बाज़ाब्ता तहकीकात का आगाज कर दिया। सिफारती ज़राए के मुताबिक मामले को बरतानिया के आला तरीन सिफारती हुकाम के साथ उठाए जाने के बाद मुकदमा दर्ज किया गया है। सिफारती गाड़ी में साबिक चीफ जस्टिस काजी फाजीसा और उनकी अहलिया सवार थे। सफारती ज़राए के मुताबिक मामले की तहकीकात मकामी कवानीन के मुताबिक की जाएंगी। बरतानवी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मामलात की तहकीकात का आगाज कर दिया है। आपको बताएं कि मिडल टेम्पल इन लंदन के बाहर 29 अक्टूबर को पाकिस्तान हाई कमीशन की गाड़ी पर धावा बोलने के मामले पर अहम पेशरफ्त सामने आई है। बरतानवी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मामले की बाज़ाब्ता तहकीकात का आगाज कर दिया है। सिफारती ज़राए के मुताबिक मामले को बरतानिया के आला तरीन सिफारती हुकाम के साथ उठाए जाने के बाद मुकदमा दर्ज किया गया है। सिफारती गाड़ी में साबिक चीफ जस्टिस काजी फाजीसा और उनकी अहलिया सवार थे। सिफारती ज़राए के मुताबिक मामले की तहकीकात मकामी कवानीन के मुताबिक की जाएंगी। तमाम सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 3 से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई। रिटायरमेंट की मुद्दत खत्म, 5 साल की तौसी भी दी जा सकेगी। कौमी असम्बली और सेनेट से बिल कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन का शदीद एहतजाज, बाज़ अरकान गुत्थम गुत्था हो गए। कौमी असम्बली और सेनेट के हंगामा खेज इजलास, अफवाज पाकिस्तान से मुतल्लिक अहम कानून साजी, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952, एयर फोर्स एक्ट 1952 और पाकिस्तान न्यू एक्ट 1961 में तरमीम के बिल कसरत राय से मंजूर कर लिए गए। बिल वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पेश किए। Further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961. The bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961, the Pakistan Navy Amendment Bill 2024 stands introduced. नई कानून साजी के तहत आर्मी चीफ के लिए रिटायरमेंट की उम्र की हद खत्म कर दी गई। 5 साल के लिए दोबारा तैनाती की जा सकेगी, जबकि 5 साल तक तौसी भी बिल में शामिल। पाक फौज में जनरल के रिटायरमेंट के कवायद का इतलाक आर्मी चीफ पर नहीं होगा। तैनाती, दोबारा तैनाती और एक्सटेंशन की सूरत आर्मी चीफ बतौर जनरल काम करता रहेगा। एयर फोर्स और नेवल एक्ट में तरमीम के बाद एयर या नेवल चीफ की मुद्दत मुलाजमत भी 5 साल हो जाएगी। बिल के तहत एयर चीफ या नेवल चीफ की 5 साल के लिए दोबारा तैनाती, जबकि तौसी भी 5 साल तक के लिए की जा सकेगी। तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में तौसी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पहले जनरल आसिम मुनीर 2028 तक आर्मी चीफ रहेंगे। आर्मी चीफ्स की तौसी के लिए पार्लियामेंट से तायीद कराना पड़ती थी। अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का बाब खत्म हो गया। तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में तौसी। आपको बताएं कि तीनों सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में तौसी कर दी गई। जनरल आसिम मुनीर 2028 तक आर्मी चीफ रहेंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आर्मी चीफ की तौसी के लिए पार्लियामेंट से तायीद कराना पड़ती थी। अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का बाब खत्म हो गया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल और हाई कोर्ट एक्ट में तरमीमी के बिल कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर करा लिए गए। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 से 34, जबकि हाई कोर्ट में 9 से बढ़ाकर 12 कर दी गई।
قومی اسمبلی اور سینٹ کا ہنگامہ خیز اجلاس، اعلیٰ عدلیہ سے متعلق اہم قانون سازی، اپوزیشن کے شور شرابے میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی بل اور اسلام آباد ہائی کورٹ ایکٹ میں ترمیم کا بل منظور کر لیا گیا۔ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 34 کر دی گئی۔ ہائی کورٹ میں ججز کی تعداد 9 سے بڑھا کر 12 کر دی گئی۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے مطابق سپریم کورٹ میں موجود آئینی معاملات، اپیلیں اور نظرثانی درخواست آئینی بینچ نمٹائے گا۔ چیف جسٹس، سپریم کورٹ کے سینئر جج اور آئینی بینچز کے سینئر جج پر مشتمل کمیٹی بینچز بنائیں گے۔ آئینی بینچز کا سینئر جج نامزد نہ ہو تو کمیٹی چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سینئر جج پر مشتمل ہوگی۔ چیف جسٹس اور سینئر جج آئینی بینچ میں نامزد ہو تو آئینی بینچ کا سینئر ترین جج کمیٹی کا رکن ہوگا۔ کوئی رکن انکار کرے تو چیف جسٹس کسی اور آئینی بینچ کے رکن کو کمیٹی کا رکن نامزد کر سکیں گے۔ چیف جسٹس کمیٹی اجلاس طلب کریں گے۔ آئینی بینچ میں جج کی دستیابی پر تمام صوبوں سے ججز کی برابر تعداد ہوگی۔ وفاقی وزیر اعظم نذیر طارڑ نے کہا ہے کہ سوچ بچار کے بعد سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھا کر 34 تک کر دی گئی ہے۔ اس سے نیچے 16 ہوں، 20 ہوں یا 28 اس تعداد کا تعین جوڈیشل کمیشن کرے گا کہ کتنے ججز کی ضرورت ہے۔ اس میں ایک بڑی ڈیمانڈ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی تھی۔ میں ذرا اس پہ تھوڑا بیان کر دوں۔ یہ اس امینڈمنٹ کے ذریعے جو نمبر آف ججز ہے سپریم کورٹ میں، اسے اپ ٹو 34 کیا جا رہا ہے۔ ابھی ہمارے پاس 16 ججز ہیں، ہو سکتا ہے پہلی فیز میں 6 کی ضرورت پڑے یا 8 کی ضرورت پڑے، تو ٹائم ٹو ٹائم یہ جو نمبر ہے یہ انکریز ڈیکریز ہوتا رہے گا۔ وی ہیو لیفٹ اٹ اوپن فار دی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان۔ حکومت اتنی اہم قانون سازی کر رہی ہے، اسے متنازع نہ بنائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں تمام سروسز چیف کے حوالے سے یہ بہت اہم ذمہ داریاں ہیں، بل پر باقاعدہ بحث ہونا چاہیے تھی۔ مزید کہا پی ٹی آئی بل کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کرنے جا رہی۔ یہ آئین اور قانون کی صریح خلاف ورزی ہوئی ہے۔ آئین کے جو رولز ہیں ان کی خلاف ورزی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ جس طریقے سے سپریم کورٹ نے ایک ڈیٹیل ججمنٹ دے دی جس میں کوسا صاحب بھی تھے، اور ڈیٹیل ججمنٹ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی تھی، اور انہیں کوئی گائیڈ لائنز دی اور کہتے ہیں قانون سازی کرے۔ جو ہم سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں وہ یہ دے رہے ہیں کہ جس طریقے سے قانون سازی کی گئی یہ قانون سازی ہی غلط ہے۔ اپوزیشن کا ٹائم دیے بغیر بل ڈوز کیے گئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں سروسز چیفز کی مدت میں توسیع سے بہت سے افسران کی حق تلفی ہوگی۔ یہ ترمیم حکومت اور فوج کے لیے اچھی نہیں۔ یہی قوانین شہباز شریف اور پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال ہوں گے۔ پی پی اور نون لیگ کے پاس بھاگنے کا راستہ نہیں ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا سروسز چیف کی مدت میں توسیع سے بہت سے افسران کی حق تلفی ہوگی۔ یہ ترمیم حکومت اور فوج کے لیے بھی اچھی نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے انسداد دہشت گردی ایکٹ کو سول مارشل لا قرار دے دیا۔ کہا پیپلز پارٹی اور نون لیگ جمہوریت کا گلا گھونٹ رہی ہیں۔ حکومت سوچے کہ 26ویں آئینی ترمیم کی کن شقوں کو واپس لیا گیا۔ کیا آج کا ترمیمی ایکٹ 26ویں ترمیم کے منافی نہیں ہے؟ آج دوسری طرف سے ایکٹ پاس کر کے ادارے کو سویلین معاملات میں اختیار دے رہے ہیں۔ اعلان کرتا ہوں نہ کسی غیر شرعی فیصلے نہ ہی احکامات پر عمل درآمد کا پابند ہوں۔ ہم ایسے فیصلوں کو قبول نہیں کرتے۔ ادارے کو بے تحاشا اختیارات دے دینا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون جو جمہوریت کے علمبردار آج وہ ایک ایسا ایکٹ پاس کر رہے ہیں کہ جو اپنے ہی ہاتھوں سے جمہوریت کے چہرے پر کالک ملک رہے کہ 26ویں ترمیم میں حکومت سوچے کہ 26ویں ترمیم میں کن کن شقوں کو واپس لینے پر وہ آمادہ ہوئی۔ کیا یہ نیا ایکٹ 26ویں ترمیم کی روح کے منافی نہیں ہے؟ اپنے 26ویں ترمیم میں وہ سارے کردار واپس لے لیے کہ جس سے ہمارے آرمڈ فورسز کو سول کے اندر اختیارات میں اضافہ مل رہا تھا۔ یہ ایک سول مارشل لا ملک پہ قائم کرنے کے مترادف ہوگا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں اپوزیشن کو چاہیے تھا کہ آج قومی اسمبلی میں اپنی ترامیم پیش کرتی۔ اسپیکر نے اپوزیشن کو کہا کہ بیٹھ کر بات سنیں، بعد میں آپ کی بھی بات سنی جائے گی۔ اپوزیشن قومی اسمبلی میں بات کرنے کے موڈ میں ہی نہیں تھی۔ یہ کہتے ہیں کہ قانون کا غلط استعمال ہوگا، جب غلط استعمال ہوگا تب بات کریں گے۔ اسپیکر نے کہا بیٹھ کر بات سنیں، بعد میں آپ کی بھی بات سنی جائے گی۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اپوزیشن قومی اسمبلی میں بات کرنے کے موڈ میں ہی نہیں تھی۔ یہ کہتے ہیں قانون کا غلط استعمال ہوگا، جب غلط استعمال ہوگا تب بات کریں گے۔
कौमी असम्बली इजलास में अपोजिशन की जानिब से हंगामा आराई की गई। अपोजिशन ने स्पीकर डाइस का घेराव कर लिया, बिल की कॉपियां फाड़ दी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारा ने वक्फा सवालात मुअत्तल करने की तहरीक ऐवान में पेश की। अपोजिशन की तरफ से शदीद मुखालफत करते हुए ऐवान में नो के नारे लगाए गए। बिल पेश किए जाने के दौरान अपोजिशन अरकान ने एहतजाज और शोर शराबा भी किया। हुकूमती और अपोजिशन के दरमियान सार्जेंट एट आर्म्स बीच में मौजूद रहे। अपोजिशन की हंगामा आराई के दौरान कानून साजी का अमल जारी रहा। बाद अज़ां स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने इजलास कल सुबह 11 बजे तक मुलतवी कर दिया। कौमी असम्बली इजलास में अपोजिशन की जानब से हंगामा आराई की गई। अपोजिशन ने स्पीकर डाइस का घेराव कर लिया, बिल की कॉपियां फाड़ दी। वज़ीर कानून ने वक्फा सवालात मुअत्तल करने की तहरीक ऐवान में पेश की। बिल पेश किए जाने के दौरान अपोजिशन अरकान ने एहतजाज और शोर शराबा भी किया। कौमी असम्बली इजलास में अपोजिशन की जानब से हंगामा आराई की गई। आर्मी चीफ की तैनाती से मुतल्लिक बेयकीनी को खत्म किया गया। ये कानून साजी किसी एक शख्स के लिए नहीं की गई, तरमीम अचानक नहीं लाई गई, इस पर मुशावरत जारी थी। वफाकी वजीर इत्तलात कहते हैं कानून साजी पर पीपल्स पार्टी को एतमाद में लिया गया। हम अपोजिशन को बात करने का मौका देना चाहते थे। कौमी असम्बली इजलास के दौरान अताउल्ला तारड़ और अपोजिशन अरकान आमने सामने एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी और कागज उछालते रहे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कौमी असम्बली में पिंकी गोगी और कप्तान लूट के खा गए पाकिस्तान के नारे लगाते रहे। वजीर इत्तलात के नारों के बाद अपोजिशन अरकान भी सामने आ गए और उन्होंने जवाबी नारे लगाए। ये कानून साजी किसी एक शख्स के लिए नहीं की गई, मुशावरत जारी थी। अताउल्ला तारड़ ने कहा कि असम्बली इजलास के दौरान अताउल्ला तारड़ और अपोजिशन अरकान आमने सामने आ गए। वफाकी वजीर इत्तलात कहते हैं कानून साजी पर पीपल्स पार्टी को एतमाद में लिया गया। हम अपोजिशन को बात करने का मौका देना चाहते थे। कौमी असम्बली इजलास के दौरान अताउल्ला तारड़ और अपोजिशन अरकान आमने सामने एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी और कागज उछालते रहे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कौमी असम्बली में पिंकी गोगी और कप्तान लूट के खा गए पाकिस्तान के नारे लगाते रहे। वजीर इत्तलात के नारों के बाद अपोजिशन अरकान भी सामने आ गए और उन्होंने जवाबी नारे लगाए। अमरीकी इंतखाबात से कबल डॉलर की बेकदरी। अमरीकी डॉलर मुतादिद यूरोपीय और एशियाई करेंसियों के मुकाबले में गिर गया। डॉलर यूरो के मुकाबले में 0.76% गिर गया। आलमी माशी तज्जियाकारों के मुताबिक अमरीकी इंतखाबात का असर आलमी मईशत पर पड़ेगा। सरमायाकार इंतखाबात से कबल एहतियात बरतने की कोशिश कर रहे हैं। अमरीकी इंतखाबात का असर दुनिया की मईशत पर पड़ेगा, ऐसा कहना है माशी माहरीन का। अमरीकी इंतखाबात से कबल डॉलर की बेकदरी। अमरीकी डॉलर मुतादिद यूरोपीय और एशियाई करेंसियों के मुकाबले में गिर गया। डॉलर यूरो के मुकाबले में 0.76% गिर गया। आलमी माशी तज्जियाकारों के मुताबिक अमरीकी इंतखाबात का असर आलमी मईशत पर पड़ेगा। सरमायाकार इंतखाबात से कबल एहतियात बरतने की कोशिश कर रहे हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सूबाई वुज़रा की मरात में इजाफे का तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया। तरमीमी बिल के मुताबिक काबीना के हर मेंबर को सरकारी घर ना मिलने पर 2 लाख रुपए माहाना किराए की मद में मिलेंगे। पेशावर में जाती घर वाले वजीरों को भी अब 2 लाख रुपए मिल सकेंगे। वुज़रा को सरकारी रिहाइश गाहों की तज़ीनो आराइश के लिए एक बार 10 लाख रुपए मिलेंगे। वुज़रा तज़ीनो आराइश फंड्स में कालीन, पर्दे, एयर कंडीशन और रेफ्रिजरेटर भी खरीद सकेंगे। आपको बताएं कि वुज़रा को सरकारी रिहाइश गाहों की तज़ीन और आइश के लिए भी 10 लाख रुपए मिलेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वुज़रा की मरात में इजाफे का तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया है। तरमीमी बिल के मुताबिक काबीना के हर मेंबर को सरकारी घर ना मिलने पर 2 लाख रुपए माहाना किराए की मद में मिलेंगे। पेशावर में जाती घर वाले वजीरों को भी अब 2 लाख रुपए मिल सकेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को सफर की इजाजत मिल गई। मरियम नवाज आज रात इलाज के लिए लंदन रवाना होंगी। मरियम नवाज ने तबीयत नासाज होने पर शरीफ मेडिकल सिटी में तिब्बी मुआयना कराया। हस्पताल ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज को थायराइड का मसला है। डॉक्टर्स की हिदायत पर मरियम नवाज का ऑपरेशन किए जाने का इम्कान भी है। ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज का दौरा लंदन 1 हफ्ते पर मुहित होगा। मरियम नवाज और नवाज शरीफ लंदन से पाकिस्तान इकट्ठे वापस आएंगे। PIA को कोड़ियों के भाव नहीं बेचने देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा PIA को सस्ते दामों बेचकर खुद खरीदार बने हुए थे। कौमी एयरलाइन की बोली में जहां तक जाना पड़ा जाएंगे। हम चंदा डालकर PIA को खरीदेंगे लेकिन इन्हें नहीं खरीदने देंगे। हम PIA को खरीद कर उसी नाम से चलाएंगे। ये निज़ाम मजीद तबाही की तरफ चल रहा है। फाइनल कॉल देकर पूरे पाकिस्तान को बंद करेंगे। इस मरतबा सर पर कफन बांध कर निकलेंगे।
ہم پاکستان کے نام کو کوڑی کے داموں میں ان لوگوں کو بیچے نہیں دیں گے، اور یہ اس کو بیچ نہیں رہے، یہ اس کو انڈائریکٹلی خود خرید رہے ہیں. شکر ہے وہ ان کے سامنے آ گیا، مطلب بنائیں گے اس کے اوپر، اس سے پہلے بھی میٹنگ کریں گے، اس کے بعد ایک قرارداد پاس کریں گے، وہاں پر آگے کے لیے ایک عمل دیں کہ ہمیں جو فائنل کال دینی ہے. یہ جو اب یہ نظام آہستہ آہستہ مزید تباہی کی طرف لے جا رہا ہے اسکول کو، اس ٹائم بنا کر پھر فائنل کال پورے پاکستان کی دیں گے، پورے پاکستان کو بند کریں گے اور مارچ کریں گے. وزیر اطلاعات ازما بخاری نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت کا پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں. عجیب بات ہے، اربوں روپے کے مقروض صوبے خیبر پختونخوا نے بھی پی آئی اے خریدنی ہے. پی آئی اے میں اڑنے والے جہاز ہوتے ہیں، دوسروں کی بات نہیں ہو رہی. آپ دوسرے اداروں کے پیسے دے نہیں پا رہے، پی آئی اے کیا خریدیں گے؟ پنجاب حکومت کے اخراجات انڈر کنٹرول ہیں. آج جو ہے وہ میں نے خود لاہور کی مختلف سڑکوں، لاہور کے مختلف، یہ آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہے، یہ میری خود کی بنائی ہوئی ویڈیو ہے، یہ میں نے خود جو ہے رنگ روڈ، مال روڈ، ڈیفنس جو ہمیشہ کہا جاتا ہے عمران خان کا گڑھ ہے، ڈیفنس کے علاقے، یہ رنگ روڈ کی اپنی ہے کہ جہاں پر یہ امپریشن اور یہ رونا دھونا اور جھوٹا پروپیگنڈا کہ جو ہے وہ کنٹینر لگائے گئے ہیں، ہمیں روکا جا رہا ہے، ہمیں جو ہے وہ جلسہ گاہ میں پہنچنے نہیں دیا جا رہا ہے، یہ ہو کا عالم ہے. اور مکمل طور پر آج یہ میں کہہ سکتی ہوں کہ پنجاب سے پی ٹی آئی کا خاتمہ ہو گیا ہے. پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے کے لیے پنجاب کے غیور عوام تیار نہیں ہے. اسپیکر سندھ اسمبلی کی زیر صدارت اسمبلی کا اجلاس ہوا، جس میں آئینی بینچز کے قیام کے لیے قرارداد کی تحریک پیش کی گئی. قرارداد صوبائی وزیر پارلیمانی امور و داخلہ ضیاء الانجار نے پیش کی. ایوان میں ارکان نے رائے شماری میں حصہ لیا. ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کے 123 ارکان نے اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر قرارداد کی حمایت کی. 4 اراکین جن میں پی ٹی آئی حمایت یافتہ 3 جبکہ جماعت اسلامی کے رکن محمد فاروق نے قرارداد کی مخالفت کی. سندھ اسمبلی میں آئینی بینچز کے قیام کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی. 123 ارکان اسمبلی نے قرارداد کی حمایت میں ووٹ دیا. سندھ اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ چاہتے ہیں لوگوں کو جلد انصاف ملے، کیسز جلد مکمل ہوں. 26ویں آئینی ترمیم سے تمام صوبے مستفید ہوں گے. جے سی پی بن گئی ہے اور ہماری یہی درخواست ہوگی اور ہم اب لکھیں گے بھی فیڈرل گورنمنٹ کو، اور میں نے لا منسٹر صاحب سے کہا ہے وہ رجوع بھی کریں گے سپریم کورٹ سے اور جے سی پی سے کہ جلد سے جلد ان کی میٹنگ بنائی جائے تاکہ یہ کانسٹیٹیوشنل بینچز بنے اور ہمارے جو سائلین ہیں، جو اس کا مقصد تھا 26ویں آئینی ترمیم کا کہ لوگوں کو جلد انصاف ملے. وزیر پارلیمانی امور ضیاء الانجار نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 202A کے سب کلوز 6 کے تحت قرارداد لانا ضروری تھا اور یہ آئینی تقاضا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عابدہ خان، ABN نیوز، کراچی. جماعت اسلامی پاکستان نے 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. میرے جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست دائر کر دی. درخواست وکیل عمران شفیق کے ذریعے دائر کی گئی. درخواست میں وفاق سمیت 4 صوبوں کو فریق بنایا گیا ہے. جماعت اسلامی کی جانب سے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں دائر درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے عدلیہ کی آزادی کے برخلاف ہے، کالعدم قرار دیا جائے. انتظار پنجوتا بازیابی کیس کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت. عدالت نے ایس ایچ او کوہسار کو 1-2 دن بعد بیان ریکارڈ کرنے اور قانون کے مطابق تحقیقات کرنے کی ہدایت کر دی. عدالت نے ایس ایچ او کوہسار کو تحقیقات کی ہدایت کے ساتھ ہی درخواست نمٹا دی. دوران سماعت چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ یہ شرمندگی کا مقام ہے. آئی جی اور کابینہ کو اس قسم کے معاملے کو دیکھنا چاہیے. یہاں پر بھی وہ کام شروع ہو گیا جو کراچی میں ہوتا تھا. بھتے کی پرچیاں آ رہی ہیں، میرے ایک جاننے والے کو بھی آئی ہیں. شہر میں اسٹریٹ کرائمز بڑھ رہے ہیں. احتساب عدالت اسلام آباد نے اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت. بشرا بی بی کے معاون وکیل نے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا. نیب پروسیکیوٹر نے مخالفت کی. عدالت نے وکلا صفائی کو آخری موقع دیتے ہوئے ریمارکس دیے. آئندہ سماعت پر جرح نہ کی گئی تو حق ختم کر دیں گے. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کی. بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئی اور بانی پی ٹی آئی کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا.
बुशरा बीबी के वकील उस्मान गुल पेश न हुए। मुआविन वकील फैसल चौधरी ने मुलतवी करने की इस्तदा की। नैब प्रोसिक्यूशन टीम ने समात मुलतवी करने की इस्तदा पर एतराज़ करते हुए कहा कि 36 समातें हो चुकी हैं। बुशरा बीबी के वकील जिरहा मुकम्मल नहीं कर रहे। केस को गैर ज़रूरी तूल दिया जा रहा है। वकील सफाई का जिरहा का हक खत्म किया जाए। अदालत ने वकला सफाई को बुध के रोज़ 10 बजे तक जिरहा करने का आखिरी मौका देते हुए कहा कि आइंदा समात पर जिरहा ना की गई तो जिरहा का हक खत्म कर देंगे। अदालत ने समात 6 नवंबर तक मुलतवी कर दी। सानेहा 9 मई के 6 मुकदमात का जेल ट्रायल। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जज मंजर अली गिल ने जमान पार्क और मुगलपुरा में पुलिस की गाड़ियां जलाने के मुकदमात की समात 11 नवंबर तक मुलतवी कर दी। अदालत ने कहा कि आइंदा समात पर इन 2 मुकदमात में मुलजिमान को चालान की कॉपियां फराहम की जाएंगी और तफ्तीशी अफसरान चालान की नकूल तैयार करके लाएं। अदालत ने थाना शादमान नजर आतिश केस में गवाहों को शहादत के लिए तलब कर लिया और समात 7 नवंबर तक मुलतवी कर दी। आलिया हमजा, सनम जावेद और डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से राना मुदस्सिर, उमर एडवोकेट पेश हुए। खदीजा शाह और रुबीना जमील समेत दीगर मुलजिमान हाजिरी के लिए जेल में पेश हुई। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सनम जावेद हाजिरी के लिए पेश नहीं हुई। शाह महमूद कुरैशी समेत दीगर जेर हिरासत मुलजिमान की जेल में हाजिरी मुकम्मल की गई। जस्टिस मंसूर अली शाह के आईनी बेंच से मुतल्लिक दिलचस्प रिमार्क्स। कहा, सारे मुकदमात आईनी बेंच में ना लेकर जाएं, कुछ मुकदमात हमारे पास भी रहने दें। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने सुई नॉर्दर्न ओवर बिलिंग केस की समात की। दौरान समात दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि इस केस की नजरसानी दरख्वास्त अभी ज़ेरे इल्तिवा है। केस 26वीं तरमीम के बाद आईनी बेंच में जाएगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुस्कराते हुए रिमार्क्स दिए कि इस केस में कोई आईनी या कानूनी सवाल मौजूद नहीं। सारे मुकदमात आईनी बेंचेस में ना लेकर जाएं, कुछ मुकदमात हमारे पास भी रहने दें। अदालत ने केस निपटाते हुए करार दिया कि ज़ेरे इल्तिवा नजरसानी केस में दरख्वास्त गुजार सवाल उठा सकते हैं। डीजी यूनिवर्सिटी कामरान लाशारी की चौथी बार तैनाती के खिलाफ दरख्वास्त की समात हुई। लाहौर हाईकोर्ट ने कामरान लाशारी के वकील के पेश न होने पर समात बगैर कार्रवाई मुलतवी कर दी। अदालत ने फरीकैन के वकला को 15 नवंबर को दलाइल के लिए तलब कर लिया। लाहौर हाईकोर्ट के जज जस्टिस शुजात अली खान ने शहरी जीशान फारूक की दरख्वास्त पर समात की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कामरान लाशारी को रिटायरमेंट के बाद डीजी वाइल्ड सिटी लगा दिया गया। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक कामरान लाशारी को वक्तन फवक्तन गैर कानूनी तौसी दी गई है, जबकि डीजी वाइल्ड सिटी को रिटायरमेंट के बाद तैनात करना खिलाफ कानून है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत से इस्तदा की कि अदालत डीजी कामरान लाशारी की चौथी बार तैनाती कलअदम करार दें। दौरान समात कामरान लाशारी के वकील पेश न होने पर अदालत ने फरीकैन के वकला को 15 नवंबर को दलाइल के लिए तलब कर लिया। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।